अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामन मअदूदा कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफल्लाहु अहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। वक़ालू, और वो कहते हैं, लन, हरगिज नहीं। ये मुस्तकबिल की नफी है मुकम्मल, नेवर के मानों में है, नेवर। तमस्सा, ना, तमस्सा मस नहीं करेगा, छुएगी नहीं ना, हमें हमें नहीं छुएगी, हरगिज नहीं छुएगी। अन्नारो, नार, आग। हमने ये कहा था कि नार मुअन्नस है और जहन्नम के जितने भी नाम आते हैं वो सब मुअन्नस होंगे। इल्ला, सिवाय ये कि अय्यामन, चंद दिन, मादूदा, गिनती के, अदद के, गिनती के, नंबर ऑफ डेज। कुछ हमें जो है वो अगर अजाब आएगा भी तो कुछ दिनों का होगा, फिर हम जन्नती हैं, पक्के जन्नती हैं। कुल, आप फरमा दीजिए मेरे आखिरी नबी, इनको फरमा दीजिए कि क्या इत्तखज़्तुम, तुमने लिया हुआ है, इंदल्लाही, अल्लाह के यहाँ, अहदन, कोई वादा, कोई अहद लिया हुआ है क्या? जो तुम ऐसे कह रहे हो, कोई तुम्हारे पास कोई है, कोई ऐसे कोई पेपर है तुम्हारे पास, स्टैम्प पेपर है तुम्हारे पास? फलन, तो हर किस नहीं, युखलिफ अल्लाह, अल्लाह खिलाफ करेगा, उसके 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 मुकाबिल लेके आएगा, खिलाफ वर्जी करेगा, अहदहू, अपने आहद के। अल्लाह अपने अहद के कभी खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। अगर तुम्हारे पास कोई अहद है पहले से कि अल्लाह ने अल्लाह से लिया हो कि हम जन्नती हैं और हम दोजख में नहीं जाएंगे। अम, या फिर तकूलूना, तुम सब कह रहे हो, अलल्लाही, अल्लाह पर, वो बात कह रहे हो, मा ला तालमून, जो तुम जानते भी नहीं कि क्या कह रहे हो। उन्होंने, यानी यहूदियों ने कहा कि हमको जहन्नम की आग चंद मखसूस अय्याम के अलावा नहीं छुएगी। तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उनको फरमा दीजिए कि क्या तुमने अल्लाह ताला से कोई अहद लिया हुआ है जिसकी वजह से अल्लाह ताला अपने वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा, या तुम अल्लाह पर वो चीज कहते हो जो तुम नहीं जानते। अब ये बातें तो यहूदियों से हो रही है, लेकिन आपने ये समझना है कि हमसे अल्लाह पाक वादे कर रहा है, ठीक है, बातें करते हैं। बनी इसराइल अपने आप को अल्लाह के लाडले और महबूब समझते थे, ये जुमला आपने याद रखना है, क्योंकि अल्लाह ताला ने उन पर बेशुमार इनामात किए थे और उस बुनियाद पर उन्होंने बेशुमार बातें गढ़ ली थी कि अव्वल तो हमने जहन्नम में जाना नहीं, और अगर अल्लाह आग, यानी जहन्नम में डालेगा तो उतने दिन जितने दिन उन्होंने बछड़े की पूजा की थी, फिर वो निकाल दिए जाएंगे। देखो, ये क्या बात याद आ गई मुझे, हाँ, ये देखो, एक लोग थे, ये जो यहूद हैं, इनकी अल्लाह पाक ने बहैसियत कौम बड़ी तारीफ की, और ये अफजल कौम थे और अल्लाह पाक ने इनको बड़ा उठाया, ठीक है जी। बहैसियत कौम ये गलती में मुब्तला हो गए, उनको लगा कि जैसे हम लोग सबसे आला हैं और अफजल हैं, और आज तक ये इस गलतफहमी में हैं, माशाल्लाह से आज तक यही सोच रहे हैं कि हमने शादी नहीं करनी बाहर, हम यहूदियों में यहूदी रहेंगे, हमारा खून पाक है, हमारी नस्ब पाक है, हसब पाक है, और हम जो है जन्नती हैं, पक्के हैं, बाहर के लोग नहीं आने चाहिए। ना ही ये तबलीग करते हैं, यानी चाहते भी नहीं कि किसी को इस्लाम पहुंचे, इनका इस्लाम, इनका वर्जन जो है वो, और कि कोई यहूदी बने। तो ये खुद को बड़ा ही बहैसियत कौम बड़ा पाक साक समझते हैं और जन्नती समझते हैं, पक्का जन्नती। और ईसाई जो है ना, ईसाई ईसाई दूसरी गलतफहमी में मुब्तला है, और वो ये है कि उनके पैगंबर को अल्लाह ताला ने ऐसे ऐसे मोजज़ात दिए थे कि वो जो मोजज़ात थे वो कोई भी देखता, जो जिसके पास ईमान ना हो तो वो लाजमी तौर पे गुमराह होता। यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, जो ला इलाज मरज थे लोगों के, उसको ठीक करते थे दम से। आप अपने दम से मट्टी का बनाया हुआ परिंदा, उसमें जना उसमें रूह फूंक देते थे, वो जिंदा हो जाता था। आपने अपनी उम्मत को बताया कि मैं तुम्हें वो बताऊंगा जो तुमने घर में जमा किया हुआ है, उसके बारे में बताऊंगा, गैब की खबरें ऐसे बताते थे। और बहुत सारी ऐसे इनकी करामात थी, ऐसे ऐसी चीजें थी ईसा सलाम के मोजज़ात में से
کہ جس سے ان کو یہ غلط فہمی ہو گئی کہ شاید عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، اور یہ جو وہ ہمارے تمام گناہوں کی جو ہے وہ معافی کے لیے کافی ہے، یعنی وہ ہماری شفاعت کریں گے تو ہم لوگ جو ہیں وہ پاک، یعنی پاک ہیں ہم لوگ گناہوں سے، اور ہمارے گناہ ہمیں کوئی ضرر نہیں پہنچائیں گے محشر میں۔ یہ دونوں قوم جو ہے وہ غلط فہمی میں ہے۔ اللہ پاک نے جو ہماری یہ جو امت بنائی ہے، ہم لوگ اعتدال پہ ہیں۔ اللہ پاک نے جو معجزات ہمارے نبی کو دیے اور جو شان ہم اللہ تعالیٰ نے اس امت کی بڑھائی ہے، اس سے پہلے کسی پیغمبر کو وہ عطا نہیں ہوا، کسی کو نہیں ہوا، اور اس کے باوجود اللہ پاک نے ہم لوگوں کو ایمان دیا ہوا ہے۔ نہ ہم رسول اللہ کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، نہ ہی اللہ تعالیٰ کا ساتھی مانتے ہیں، نہ ہی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے اس کو شریک نظام کائنات مانتے ہیں، کسی بھی صفت میں ان کو شریک مانتے ہیں۔ اور جو صفات ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور وہ بے شمار صفات ہیں، اور کتابیں عاجز آ گئی ہیں رسول اللہ کی صفات بیان کرنے سے، اور علماء اور جتنے بھی مداحین ہیں وہ رسول اللہ کی مدح اور صفت بیان کرنے سے زبانیں عاجز آ گئی ہیں، اتنی زیادہ صفات ہیں رسول اللہ کی، وہ سب اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ہے، اور سب مسلمانوں کا یہی جو ہے وہ عقیدہ ہے کہ وہ سب اللہ نے ان کو عطا کیا ہوا ہے۔ اور جو کچھ ہم اس امت کو ملا ہوا ہے، جو پچھلی امتوں کو نہیں ملا، کہ ساری زمین ہمارے لیے مسجد ہے، ہماری پلیدگی ایک نہانے سے جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے، اللہ پاک نے ہم پہ اجتماعی عذاب لے کے نہیں آنا، اور اتنی زیادہ صفات ہماری ہیں کہ جو پچھلی امتوں کو کسی کو نہیں عطا ہوئی، ہمارے جو ہے وہ، تو یہ ساری کی ساری جو ہیں وہ رسول اللہ کی وجہ سے ہیں، یعنی ہم ایسے ترتیب سے چلتے ہیں کہ کوئی بھی جو ہے وہ ہم لوگ گمراہ ہونے سے، ہم گمراہ ہونے کے قریب نہیں جاتے۔ تو یہ یہاں پر یہودیوں کا ذکر ہو رہا ہے کہ ان کو یہ لگا، ابھی تفسیر میں یہ شاید ہم یہی پڑھیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا میں نے ان کے ساتھ کوئی عہد کیا ہوا ہے، یا اللہ تعالیٰ کے بارے میں نے اپنی طرف سے ایسی باتیں کر لیتے ہیں یہ لوگ جس کا ان کو علم بھی نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ پر بہت بڑا بہتان ہے جو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرے گا۔ اس کے بعد اللہ پاک نے فرمایا بلا، کیوں نہیں، بلا، بلا کا مطلب ہوتا ہے کیوں نہیں، من کا سبا، جس نے بھی کمایا، سیئتن گناہ، جو بھی گناہ کمائے گا، وہ احاطت بھی، اور احاطہ کر لیا اس کا، خطیئتہ، اس کی خطا نے اس کو گھیر لیا ہے، ہاں جی، فَأُولَئِكَ، تو وہی لوگ ہیں، اصحاب النار، آگ والے، ہم فیہا خالدون، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ خالد کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا۔ کیوں نہیں، جس نے کوئی برائی کمائی اور اس کو ان کی غلطیوں نے گھیر لیا، تو یہی لوگ دوزخی ہیں، اور وہ اس دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مشرکوں، یعنی خاص طور پر یہودیوں کی اس قسم کی اس دعووں کی تردید کر دی کہ وہ عقیدہ توحید اور اعمال صالحہ کے علاوہ کسی اور ذریعے سے بھی نجات حاصل کر سکتے ہیں، یا پھر چند روز دوزخ میں رہنے کے بعد آخرکار وہ جنت میں چلے جائیں گے، جیسا کہ ان کے گمان کو اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا اوپر والی آیت میں۔ یہی فرمایا کہ برائی، شرک اور گناہ کبیرہ نے جن کو گھیر لیا ہے وہی جہنم میں جائیں گے، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ وہاں رہیں گے۔ لن تمسنا النار، ہمیں آگ نہیں چھوئے گی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ یہودی کہتے تھے کہ وہ دوزخ میں ہرگز داخل نہ ہوں گے مگر صرف اتنی مدت کے لیے جتنے عرصے ان کے آبا و اجداد نے بچڑے کی پوجا کی تھی، اس کے بعد وہ عذاب سے چھوٹ جائیں گے، اور وہ مدت 40 دن ہے۔ بعض یہودیوں کے نزدیک 7 دن، ایک ہفتہ رکھیں گے اللہ تعالیٰ ان کو دوزخ میں، اور پھر جو ہے نا وہ چھوڑ دیں گے۔ اس پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ چنانچہ اس آیت اور اس کے بعد والی آیت میں فرمایا گیا ہے کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، تم ان سے فرما دو کہ کیا تم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ تمہیں چند دن کے لیے ہی جہنم میں ڈالے گا؟ اگر ایسا کوئی عہد ہے تو پھر اللہ تعالیٰ ہرگز اپنے وعدہ خلافی نہیں کرے گا اپنے وعدے کی، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھ رہے ہو، اور اللہ تعالیٰ تم سے ایسا وعدہ کیوں کرے گا کہ تم جہنم میں زیادہ عرصے کے لیے نہیں رہو گے۔ اللہ تعالیٰ کا قانون یہ ہے کہ جس نے گناہ کا ارتکاب کیا اور اس کے گناہ نے اسے اسی طرح گھیر لیا ہر طرف سے،
यानी वो कुफ्र में जा पड़ा तो वो जहन्नम में जाएगा और हमेशा हमेशा वहां रहेगा। क्यों नहीं? जिसने गुनाह कमाया और उसके खता ने उसको घेराव किया। अब इस आयत में गुनाह से मुराद है शिर्क और कुफर, याद रखें। अहले सुन्नत वल जमात के नजदीक गुनाह कबीरा करने वाला आदमी वो हमेशा का दोजखी नहीं है, अल्लाह ताला उसको माफ कर सकता है। लेकिन इसके मुकाबले में मुअतज़िली थे, वो कहते थे कि बंदा कैसे अल्लाह का गुनाह कर सकता है, नाफरमानी कैसे कर सकता है, इसीलिए उस पर दोजख वाजिब हो गई है। जो बंदा गुनाह करे, नाफरमानी करे अल्लाह रसूल की, वो नाफरमान है और वो जो है दोजखी है। तो ये मुअतज़िला का अकीदा था, वो दफा हो गए हैं। अहले सुन्नत वल जमात के नजदीक गुनाह सगीरा कबीरा अल्लाह पाक अपनी तरफ से मुआफ कर सकता है। अच्छा जी, नीचे आते हैं तो हम देखते हैं ये कौन सी तफसीर है। तफसीर तिबियान कुरान में कहते हैं कि अजाब यहूद की मज़ऊमा चंद दिनों का बयान, वो जो गुमान है, मज़ऊमा का मतलब है जो गुमान करते हैं। यहूदी कहते हैं कि उनको चंद दिन अजाब दिया जाएगा। इन चंद दिनों के मुतल्लिक दो कौल हैं। इब्न जरीर तबरी ने अपनी सनद से रिवायत किया, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास बयान करते हैं कि अल्लाह ताला के दुश्मन यहूदियों ने कहा अल्लाह ताला हमें जहन्नम में सिर्फ कसम पूरी करने के लिए दाखिल करेगा, और ये 40 दिन की मुद्दत है जिसमें हमने बछड़े की परिस्तिश की थी। दूसरा कौल मुजाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह का है, ये ताबी हैं और मशहूर मुफस्सिर है, इनका नाम याद रखा करें, मुजाहिद। कि यहूद ये कहते थे कि दुनिया की मुद्दत 1000 साल है और हमें हर 1000 के मुकाबले में 1 साल अजाब दिया जाएगा, यानी कुल 7 साल अजाब दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने यही फरमा दिया कि ये कैसे ये कह सकते हैं। अब यहाँ पर ना ये बात आ गई, हाँ। बिला तोबा मुर्तकबे कबीरा मरने वाले के दायमी अजाब पर मुतजिला के इस्तेदलाल और इसका जवाब। उन्होंने ये कहा ना कि ये देखो ना, ये सारे अल्लाह पाक ने फरमा दिया है गुनाह कबीरा करने वाला भी जाएगा। अब इसके जवाब क्या है? ले, अहले सुन्नत ये कहते हैं कि अगर गुनाह कबीरा का मुर्तकिब मुसलमान बगैर तोबा के मर गया तो उसके बख्शिश हो सकती है, और इसकी दलील कुरान मजीद में मौजूद है कि इन अल्लाह ला यगफिरो, कि बेशक अल्लाह ताला नहीं बख्शता अन युशरिक बिही, कि उसके साथ शिर्क किया जाए, व यगफिरो मा दून ज़ालिका, और माफ कर सकता है, बख्शता है जो इसके अलावा गुनाह है, लिमन यशा, जिसको वो चाहता है। तो ये देखे ना, यहाँ पर तो वाज़ेह तौर पे बयान आ गया कि गुनाह करने वाले वो अल्लाह पाक उसको माफ कर सकता है। इस आयत का ताल्लुक पीछे वाली आयत के साथ क्या है? ये है कि इससे पहले मौजूद यहूदियों के दो ऐब बयान हो चुके हैं, अब ये तीसरा ऐब बयान हो रहा है। फर्क ये है कि वो इनके ऐब फेली थे, ये कौली है, यानी वो तहरीफ करते थे ना, तहरीफ करते थे। पहले फरमाया गया था कि वो ये करते हैं, अब इरशाद हो रहा है कि वो ये कहते हैं। दूसरा ताल्लुक ये है कि इससे पहले मौजूद यहूद की बदअमलियों का जिक्र था, अब उसकी वजह बताई जा रही है, यानी उनको इन बदकारियों की इसलिए हिम्मत पड़ी कि उन्होंने ये समझ रखा था कि हम जो चाहें करें, हमको चंद रोज से ज्यादा अजाब ना होगा, या वो समझ चुके हैं कि हमको चंद रोज अजाब जरूर होगा, हाँ नेकोकारी करें या बदकारी करें। जब ये होना ही है तो हम दुनिया में मजे क्यों ना उड़ाएं। अब देखा आपने, दो तरह के एक्सट्रीम्स हैं, अफरा तफरी, हम जैसे होते हैं इफरात और तफरीत का शिकार हमारी कौम। खुलासा ये है कि उनकी आस या यास ने उन्हें गुनाह पर दलेर कर दिया। देखा आपने कितनी खूबसूरत बात की है। एक होती है आस, कि आप कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें बख्श ही देना है, इसी आस पे आप लोग क्या करते हैं, आप गुनाह करते जाते हैं और कहते हैं अल्लाह ने बख्श देना है। यह है आस। और दूसरी है यास, यास का मतलब है नाउमीदी। आप नाउमीद हो चुके हैं अल्लाह ताला की बख्शिश से, तो आप कहते हैं यार एक गुनाह कर लिया है, दूसरा भी कर देता हूँ, तीसरा भी कर लेता हूँ, मैं तो वैसे ही बड़ा गुनाहगार हूँ। नहीं नहीं यार, आप नमाज पढ़ो यार, मैं तो वैसे ही बस कभी पढ़ता हूँ कभी नहीं पढ़ता, छोड़ो यार। नहीं नहीं आप जाओ यार, मैं तो हूँ बड़ा गुनाहगार। यानी आप अल्लाह ताला की रहमत से नाउमीद हो जाते हैं। अल्लाह पाक ने मना फरमाया कुरान मजीद में, ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। तो ये हम लोग जो हैं, हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह
हम जो लोग हैं हम लोग सही जा रहे हैं कि हम उम्मीद भी रखते हैं अल्लाह ताला से, और हम लोग जो है डरते भी हैं अल्लाह ताला से। मोमिन के दो पर होते हैं, एक पर उम्मीद का है और दूसरा खौफ का है। वो दोनों पे सवारी करता है, जिसकी जरूरत पड़ती है उस पर को मारता है। जब उम्मीद चाहिए होती है तो वो उम्मीद रखता है, जब खौफ चाहिए होता है नफ्स को खौफ दिलाते हैं हम लोग। यहाँ पर ना फवायद लिखे होते हैं बड़े खूबसूरत, ये खुलासा तफसीर भी है, सारा वो पढ़ सकते हैं लेकिन छोड़ दें इसको। हम सिर्फ ये पढ़ लेते हैं फायदा क्या मिला हमें। इस आयत से चंद फायदे हासिल होते हैं। रब से बेखौफी, ना उम्मीदी इंसान को गुनाह पर दलेर कर देती है, जैसा कि इन यहूदियों की हालत से मालूम हुआ। मुसलमान के लिए रब का खौफ और उससे उम्मीद जरूरी है। दूसरा फायदा, वादा खिलाफी ऐब है और रब ताला हर ऐब से पाक है, लिहाजा वो वादा खिलाफी और झूठ से पाक है। ये बड़े जरूरी बात है, ये अकीदे का मसला है। उलमाए कराम फरमाते हैं कि झूठ शान खुदाई के खिलाफ है। देवबंदी रब को झूठ बोलना, वादा खिलाफी करना मुमकिन मानते हैं, जिसके मानी ये हुए हैं कि उससे सल्ब उलूहियत मुमकिन है। हम इस मसले की तहकीक इंशाअल्लाह इन अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर की तफसीर में कर चुके हैं, वहां देखो। चलो, ये एक मसला है। अल्लाह ताला के बारे में ना हमारे अकीदे के तीन हिस्से होते हैं ना। एक है उलूहियात, यानी कि अल्लाह के बारे में क्या अकीदा रखना है, तो उसमें अहले सुन्नत वल जमात के दरमियान ना थोड़े से इख्तलाफात हैं। हम इस पे भी एक लेक्चर रखने वाले हैं जल्द इंशाअल्लाह ताला, कि ये फर्क क्या है, ये बरेलवी मकतब फिक्र क्या है, देवबंदी क्या है, शिया क्या है, ये वहाबी क्यों निकल आए हैं, ये तबलीगी जमात वाले क्या करते हैं, ये क्यों हमने किया, ये कादियानी कौन है। ये सारे जितने भी हैं हम इन सबको, ताकि आम बंदे को पता ही नहीं है सिरे से कि क्यों इख्तलाफ है। भाई चलो, एक तो है ना कि इख्तलाफ है तो चलो छोटी मोटी बातों पर है, वो हम जो है ना वो हमें खत्म करना चाहिए, और सब मुसलमान है तो सब मुसलमानों को एक जैसा रहना चाहिए। मेरे जहन में ये आया है। क्या ख्याल है आपका इस बारे में? आमना, आप बताओ इस बारे में। कि मैं ये चाहता हूँ कि हम एक सेशन ऐसा रखें कि बिल्कुल दरमियान का बंदा है और वो आपको बता रहा है कि ये फलां है, ये इनके ये अकायद हैं, इनके ये अकायद हैं, ये दूसरे एक दूसरे को जो है ना ये इसलिए नहीं मानते, अलग अलग हैं। तो हम इस पे भी एक रखेंगे। आमना, आप सुन रहे हो मेरी बात? बिल्कुल, जी, बिल्कुल सर, ये बहुत ज़रूरी है। इससे काफ़ी ज़्यादा हमारे नॉलेज में भी इज़ाफ़ा होगा और पता हाँ, चलेगा तमाम अकायद के ये बारे क्यों लड़ में। रहे हैं भैया आपस में, क्या? हाँ, बिल्कुल ऐसी बात है, हमें पता तो होना बिल्कुल। चाहिए ना। ये अगर आप कोई किताबें देखें ना, इमाम गजाली की किताब देखें, या वो किताब है शेख अब्दुल कादिर जिलानी की किताब है गुनियत तालिबीन, और वो किताबें देखेंगे तो इन सब में आपको ये बताया जाता है कि ये फला फला ग्रोह जो है क्या क्या जो है वो अकायद रखता होता है। कश्फुल महजूब में भी है, दत्ता साहब ने भी बयान किया हुआ है। तो ये हमें पता होना चाहिए। तो वो हम जो है क्या करेंगे कि हम लोग कोई ऐसे स्पीकर को बुलाएंगे इंशाल्लाह जो कि बिल्कुल दरमियान का होगा, और हमें वो जो है वो बयान करेंगे इंशाल्लाह। हमें वो बयान करेंगे इंशाल्लाह ताला कि इनमें क्या क्या फर्क है। ये बहुत जरूरी है। अब ऐसे हम। सर एक क्वेश्चन मेरा भी है। जी जी उसरा। एक्चुअली ऐसा होता है बाजुकात कि हम आपस में सारे बैठे होते हैं फैमिली मेंबर्स, और कोई जो है वो कहते हैं कि जैसे हम जाकिर नाइक हो गया, जैसे मिर्जा इंजीनियर हो गया, तो हमें पता है कि उनकी बहुत सारी चीजें जो हैं वो गलत है, हम उनको फॉलो नहीं करते। लेकिन एक जो हम मेरी फैमिली मेंबर है तो वो कहते हैं कि नहीं, आप उनको भी बुरा नहीं कह सकते ना। तो जो दिमाग कहता है कि हम उनको फॉलो नहीं करते, लेकिन उनकी जैसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी, जैसे यजीद के बारे में बात, तो वो फिर मुझे कहते हैं, मतलब उन्होंने हमें दलील ये दी कि जैसे जाकिर नाइक ने बहुत सारे जो लोग हैं उनको मुसलमान किए, तो उसकी इस एफर्ट को आप लोग इग्नोर करके इस चीज पे नहीं आ सकते कि वो जो है अहले बैत के खिलाफ बोलते हैं या यजीद के ऊपर बोलते हैं। तो अच्छा इसके बारे में आपका अच्छा, क्या देखिए, हुआ है? ये जो है ना इस ये भी अच्छा, ये दूसरा टॉपिक हो सकता है वैसे, कि हम लोग शख्सियात पे बात करें। जैसे अब ये इंजीनियर मिर्जा है, या डॉक्टर जाकिर नाइक है, या फिर हारून यहया है, और इसी तरह जो है हम लोग जो हमारे शख्सियात हमारे यहाँ हैं, डॉक्टर ताहिर कादरी साहब हो गए, ये डॉक्टर असरार अहमद साहब हो गए, मौदूदी साहब हो गए। हम इनकी शख्सियात पे बात करें, शख्सियात पे ये अलग से होना चाहिए मेरे ख्याल है, इस पे अलग से हम बात करें और इसको लेके चलें। अब मैं आपको मुख्तसर बयान कर देता हूँ कि देखें कि ये जो लोग हैं ना, जैसे मैंने बताया था आपको कि आप जब उसको उस फील्ड में नहीं रखते जिसकी जो फील्ड है ना, तब आप गुमराह होते हैं।
यानी जिसकी जो फील्ड है उससे आप वो काम नहीं ले रहे हैं, आप खुद ही अपने साथ ज्यादती करते हैं। उसकी वजह आपकी नासमझी है, आपका बेइल्म होना है कि आपने इस दफा तवज्जो ही नहीं दी सर। डॉक्टर जाकिर नाइक जो हैं, जैसे उनके बारे में अगर बताऊं मैं आपको, वो है कंपैरेटिव स्टडी के माहिर हैं। अब आप उससे अकीदे के मसले पूछेंगे तो वो गुमराह ही करेगा आपको। वो आप पूछेंगे तो वो उलमा से आपने पूछना है, उन्होंने इल्म हासिल नहीं किया हुआ। जिसको इल्म कहते हैं शरीयत का, अलिफ बा पा से शुरू करके आप बुखारी तक पहुंचते हैं, और फिर फतावाजात आप पढ़ते हैं, फतावाजात देखने सीखना सीखते हैं आप लोग। ऐसा उन्होंने नहीं पढ़ा हुआ, उन्होंने कंपैरेटिव स्टडी पढ़ी हुई है, और उनको कंपैरेटिव स्टडी में उनके लेवल का बंदा, इनसे पहले अहमद दीदात साहब थे साउथ अफ्रीका के, बेहतरीन किस्म के, आप उनके भी लेक्चर देखें, वो पक्के सुन्नी थे। ये वहाबियों की तरफ से है, जो जाकिर नाइक है क्यों गलत हो जाते हैं अकायद के मसाइल में, उनको बहुत दफा माफी लेनी पड़ी है इंडिया वालों से, और इंडिया से कितनी दफा इनको बेदखल कर दिया गया है इंडिया से, क्योंकि उन्होंने ऐसी बातें कर दी थी जो कि किसी मुसलमान का अकीदा ही नहीं है सिरे से। वो इस वजह से आप गुमराह करते हैं ना, कि आप उनसे वो क्यों ले रहे हैं, आप उनसे कंपेरेटिव स्टडी लेना, जो उनका उनका काम है। तो लोग ऐसे सवाल उनसे करेंगे भाई, तो वो जरूर आपको गुमराह करेंगे फिर। वो खुद उनको नहीं पता, वो चूंकि उन चक्करों में है, वो दूसरे चक्करों में है। अब ये जो ये जो इंजीनियर मिर्जा है, अब ये तो आलिम नहीं है ना, अब ये तो उसकी अपनी बातें हैं कि वो कहता है मैंने 30 साल बरेलियों के पास गुजारे, मुझे वहां से हिदायत नहीं मिली, फिर मैंने 10 साल देवबंदियों के पास गुजारे, मुझे हिदायत नहीं मिली, और फिर उसके बाद मैंने जो है वो गामिदी के पास गुजारे इतने साल, और मैं मान गया हूँ, और अब मैंने नया फिरका निकाला है, और वो ये है कि हम किताबी हैं, हम न बाबी हैं न बाबों को मानते हैं। यानी असलाफ का माना यह है कि सुहाबा ताबीन तबा ताबीन और जितने भी मुहद्दिसीन फुकहा गुजरे हैं, किसी बाबे को नहीं मानते। इवन के जो किताबें लिखने वाले हैं, बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम नसाई, इमाम तिरमिजी, बाबों को नहीं मानते। यानी कि वो जो करने वाले हैं उनको नहीं मानेंगे, बस किताब को मानेंगे, यानी किताब में जो लिखा है वो मानेंगे। बेवकूफ़ी की, जहालत की इंतहा है। अब वो कह रहे हैं कि अब मैं 40 साल के बाद राह हिदायत पे आया हूँ, अब मैं ठीक ठीक कह रहा हूँ। हालांकि अब क्या हुआ हो रहा है कि वो जो उनके पहले लेक्चर है ना, उसकी वो तरदीद करना शुरू कर रहे हैं कि मैंने वो जो बात की थी ना, फलां लेक्चर है, फलां नंबर है, उसमें मैंने वो बात गलत की थी, अब मुझे हिदायत मिल गई है, उसको चेंज कर दे। अब जो बंदा वो खिताब सुनेगा उसका, वो कैसे ठीक करेगा, उसने ये खिताब सुना ही नहीं। तो अब ये सारे उसका कितने दफा, तो वो आलिम ही नहीं है बच्चे, अब उससे क्यों आप पढ़ते हैं, क्यों उसके मसाइल लेते हैं आप, क्यों, क्या जरूरत पड़ी आपको उनसे लेने की, जब आपको पता है कि आपके पास उलमाए कराम हैं, मौजूद हैं, जिन्होंने बाकायदा से सनद उनकी बाकायदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची हुई है, इल्म की सनद है। तो फिर क्या जरूरत है आपको जबरदस्ती जो है वो, फिर बताओ। सर जैसे कि अच्छा सर दूसरी जैसे बात, दूसरा एक में सबर करो, खैर है उसमें समझ गया, बस उसको हम उसमें सेशन में करेंगे। अब दूसरी बात ये आ गई कि भाई इन लोगों ने खिदमात है इन लोगों की, इन्होंने जो है ना वो क्या किया है, मुसलमान किया है। और ये बाज़ औक़ात ऐसे होता है, ये एक और भी चक्कर है कि जैसे तबलीग जमात वाले बड़े नरम दिल होते हैं, बहुत नरम दिल हैं, और बड़े बड़े ही अच्छे लोग हैं। उनकी नरम दिली और ईसाइयों की नरम दिली को आप एक साथ रखेंगे ना, तो आपको ईसाई ज्यादा नरम दिल नजर आएंगे। क्रिश्चियन जो होते हैं इतने ज्यादा कमजोर सेंसिटिव होते हैं कि आप उनके गिरजों में कभी जाएं तो वो कैसे रोते हैं। अल्लाह पाक ने उसकी तारीफ की है कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने उनकी तारीफ की है, उनके रोने की, उनकी इबादत की तारीफ की है। जमात इस्लामी की तो क्या है, तबलीग जमात की तो नहीं आई। आप ये चीजें साथ नहीं लेके जा सकते हैं। जैसे एक और भी है, आ, इनकी नरम दिली का ये इसके हक होने पे दलील नहीं है। बात समझ रहे हैं? जैसे अभी अगर आप देखें तो यहूदी बड़े जो है ना वो तरक्की वाले हैं, तरक्की ऐसे कर रहे हैं, ऐसे तरक्की कर रहे हैं, और मुसलमान सारे नीचे जा रहे हैं। तो क्या वो अच्छे नहीं है, यहूदी नहीं अच्छे, या यूरोप नहीं अच्छा, ये पाकिस्तान वाले क्या जिल्लो ख्वार है? ये अगर आप देखें, अहमदियों को देखें, जो कादियानी हैं, वो किस स्पीड से जा रहे हैं, वो भी लोगों को मुसलमान करते हैं, और वो कहते हैं हम मुसलमान कर रहे हैं। अभी ये कनाडा का जो सदर है, वो गया है उनके पास, और वो समझ रहा है कि मैं मुस्लिम कम्युनिटी में गया हूँ, और हालांकि वो हमारे कादियानी के कुफर में शक भी इनको करना कुफर है, वो काफिर है कादियानी, लेकिन वो गया है और वो कह रहे हैं मुस्लिम कम्युनिटी के पास गया, और वो लोग नारे मारे, नारे तकबीर वो बार बार कह रहे हैं। वहां पे उसके लेक्चर में मैं देखा है, क्लिप आप बड़ा वायरल हुआ है, अस्सलाम वालेकुम कहने वाला। तो अगर आप ये देखेंगे कि मुसलमान कर रहा है तो ये शायद हक, ये आप गलत फहमी है इस हवाले से, ये कोई मयार नहीं है।
معیار یہی ہے کہ آپ کو دیکھو اب علم حاصل کرنا ہے، علم تو آپ کسی سے بھی لے سکتے ہیں، کسی سے بھی علم لے سکتے ہیں، علم آپ کا ہے آپ لے سکتے ہیں، لیکن آپ ایک گمراہ شخص جو آپ کو پتا ہے کہ یہ اس کے گمراہی میں شک ہے کہ بھئی یہ گمراہی گمراہ ہے کہ نہیں ہے، علماء کرام بڑا منع کرتے ہیں، خاص کر ہمارے طبقے والے، میرے ابو منع کرتے ہیں، میرے بھائی منع کرتے ہیں، تو پھر آپ اس کے پیچھے کیوں جائیں گے؟ گمراہی ہوں گے آپ لوگ۔ تو اب یہ جیسے یہ ہے اپنا ذاکر نائک صاحب کو میں نے بتا دیا کہ ان کا مسئلہ اور ہے۔ یہ جو کتابی ہے، اس کا نام کیا تھا، یہ انجینئر مرزا، یہ کیا کرتا ہے، یہ آپ کو دکھاتا ہے، یہ آپ کو باقاعدہ آیت حدیث دکھاتا ہے اور اس سے گمراہ کرتا ہے۔ تو جن کو پتہ ہی نہیں ہے سرے سے ایک آیت دکھاتا ہے آپ کو، جیسے ہمیں مغرب والے دکھاتے ہیں کہ بھئی تمہارے دیکھو لکھا ہوا ہے کہ ہر بندے کو قتل کرو، اور یہ آیت ہے، آیت میں لکھا ہوا ہے کہ جو بندہ تمہارے عقیدے کا نہیں اس کو قتل کرو۔ اکثر انڈیا والے ہمیں فلموں میں یہی آیت دکھاتے ہیں ہمیں، تو وہ اس کی وجہ کیا ہے، وہ جس کو پتہ، ہم مسلمان پھر جواب دیتے ہیں کہ آپ نے یہ آیت کیوں پکڑی ہے، یہ تو فلاں جگہ نازل ہوئی تھی، فلاں واقعے کے پیش نظر یہ آیت نازل ہوئی تھی، آپ یہ باقی ساری آیات کیسے چھوڑ سکتے ہیں اور مکہ کی زندگی کیسے بھلا سکتے ہیں، 13 سال کی زندگی؟ تو پھر ہمیں بتانا پڑتا ہے۔ اسی طرح انجینئر صاحب آپ کو دکھائیں گے کہ یہ دیکھو شعراء جو ہیں یہ سارے جہنم میں لے کے جائیں گے، تو شعر کہنا بھی کفر ہے، شرک ہے، اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور اس طرح آپ کو دکھائیں گے بھی میوزک حرام ہے، اس طرح کی یہی دکھاتے ہیں چیزیں نا، لوگوں کو گمراہ کرنے کے یہی طریقے ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگوں نے، جو لوگ جس کو آپ مانتے ہیں، جس کو آپ کو پتا ہے کہ یہ ہمارے عقیدے کے ہیں، آپ نے اس کو سننا ہونا چاہیے آپ کو۔ ابھی یہ تو یوٹیوبرز کی بھرمار لگی ہوئی ہے، اتنے سارے لوگ ہیں، تو آپ نے ہر ایک لوگ مجھے کیا کرتے ہیں، اتنے زیادہ سوالات بھیجتے ہیں نا، یہ ویڈیو دیکھیں ذرا بتائیں، یہ ویڈیو دیکھیں ذرا بتائیں، یہ ویڈیو دیکھیں ذرا بتائیں۔ اب تو لوگ یعنی یوٹیوبرز تو اتنے زیادہ ہیں، آپ کے ہر ویڈیو کو کیوں دیکھیں؟ آپ کو نہیں پتا کہ کون سا آپ کے عقیدے کا جو بندہ ہے اور وہ ٹھیک ہے، تو میں کیوں اس کو فالو نہ کروں؟ ہر ایرے غیرے کو کیسے آپ جو ہے اپنا امام مان لیتے ہیں؟ ہر ایک بندہ آ کے آپ کا امام بن جاتا ہے اور آپ کو جو ہے وہ آپ کو گائیڈ کرنا شروع کر دے گا، تو گمراہ ہی ہوں گے، گمراہ، اس کے علاوہ کچھ حاصل نہیں آئے گا۔ اس لیے اسلام جو ہے، اسلام میں یہ چلتا رہا ہے، یہ شروع سے چلتا رہا ہے، یہاں تک کہ بادشاہ بھی جو ہے نا وہ ان کے علم کے جو ہے وہ معترف ہوئے، اور وہ ان کو بھی گمراہ کر دیا۔ یہ جو تھا نا فرقہ معتزلہ کا، انہوں نے بادشاہوں کو لے لیا تھا، یہ جیسے ہم اس دن بات بھی کر رہے تھے کہ قرآن کو مخلوق کہنے والے لوگ، وہ بادشاہ بھی ایسے کہتا تھا، اور ہمارے ائمہ کو کوڑے لگے ہیں اس پہ، امام ابو حنیفہ کو بھی اندر کیا، امام احمد بن حنبل کو بھی کوڑے پڑے ہیں، اور بہت سارے، امام نسائی کو بھی ایسے پڑھے ہیں، بہت سارے لوگ ہیں جن کو جو ہے وہ، امام ابو بخاری کا بھی ہم پڑھ رہے تھے اسے نا، امام ابو بخاری کو بھی کوڑے پڑے اس بارے میں۔ تو یہ سارے تکلیف اٹھائی ہیں ان لوگوں نے، کیونکہ وہ راہ راست پہ تھے وہ لوگ، اور دوسرا چرب زبان آ کے اپنی زبان کا فائدہ اٹھا کے دوسروں کو کہتا ہے کہ دیکھو میں کتنا میٹھا بول رہا ہوں، میں کتنے پیار سے بول رہا ہوں۔ اب غامدی صاحب ہیں، اب غامدی صاحب کا یہ چکر ہے کہ وہ لبرلز کے لیے امام ہیں، لبرل کے امام ہیں، وہ جتنے لبرلز ہیں اس وقت ہمارے پاکستان میں، ان سب کے وہ امام ہیں۔ وہ اتنے آسان مسائل بتاتے ہیں کہ آپ نہ پوچھیں، مثلا کہ نماز جو ہے صرف فرض نماز ہے بس، اس کے علاوہ کوئی نماز ہی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ نفل ہے، یا ہمارے ہاں تو یہ ہے نا حکم، جیسے شوافی کہتے ہیں کہ یہ نوافل ہے، سنتیں پڑھنا یہ نوافل ہے، ہم تو کہتے ہیں سنت موقدہ ہے، بھائی پڑھو گے لازمی، 9 رکعتیں لازمی پڑھنی ہے رات کی عشاء کی، بلکہ 17 رکعتیں پڑھنی ہیں، اور وہ کہتے ہیں 4 رکعتیں پڑھو اور بس کرو بس۔ تو باقی نماز ہی، وہ کہتے ہیں نماز ہی نہیں ہے کوئی، باقی یہ فرائض ہی ہیں بس، 2 رکعت فجر کے ہیں، 4 رکعت ظہر کے ہیں، 4 عصر کے ہیں، 3 مغرب کے ہیں، 4 عشاء کے ہیں بس۔ تو اندازہ کرو، جب جو لوگ تنگ آئے پڑے ہیں نمازوں سے، وہ ان کے لیے تو یہ نعرہ بڑا خوبصورت ہے، یہی بس چلتا رہے گا، آپ کے جتنے بھی عقیدے ان کے دیکھیں گے، اس میں آپ کو نظر آئے گا باقاعدہ طور پہ، جس میں وہ کہیں گے کہ لبرل آئی لو یو، اور میں آپ کا جو ہے وہ امام ہوں، میرے پیچھے چلو، سارا دین آسان کر دوں گا میں آپ کے لیے، امام مہدی کوئی نہیں آنے والے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کوئی نہیں آنے والے، بس جو ہے وہ یہی ہے۔ زکوٰۃ آپ دو نہ دو یہ آپ کا کام نہیں ہے، کسی کو نہیں کہہ سکتے زکوٰۃ دو، بلکہ یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ کرے، حکومت کے پاس جو ہے وہ یہ سارے اختیارات ہیں، اور وہ یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ اسلامی حکومت ریاست، کوئی ریاست نہیں ہوتی اسلامی ریاست، اس طرح کی باتیں کرنے سے نا وہ بڑا خوبصورت قسم کا نعرہ دیتے ہیں، اور لوگوں کو جو ہے وہ اس پہ گمراہ کرتے ہیں۔ تو یہ بس چل رہا ہے، ہمارا پاکستان ہے، لیبارٹری ہے، ہر طرح کے لوگ آئیں گے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ بجائے یہ باتیں کرنے کے، ہم لوگ جو ہیں مہمان کو کسی کو بلائیں گے، اور جو ہے وہ اہل سنت جماعت کے ہوں گے، یعنی کوئی اور نہیں ہوں گے، تو ہم تو مناظرہ یا نہیں کرنا چاہتے، ہم بلائیں گے سنی کو، بلائیں گے اہل سنت والجماعت کو بلائیں گے، اور ان سے ان فرقوں کے حوالے سے پوچھیں گے انشاءاللہ، اور پھر شخصیات کا الگ رکھیں گے، شخصیات کے لیے ہمارے پاس جو ہے نا قابل بندہ ہونا چاہیے۔
और वो बाकायदा से आपको, ऐसा ना हो ना, ऐसा नहीं है कि वो जुबानी कलामी जैसे मैं बता रहा हूँ, ऐसा नहीं होगा। वो बाकायदा से उनकी या तो वीडियो होगी, वीडियो क्लिप से सुना के आपको बताएंगे कि ये देखो ये जो क्लिप है ना, ये इस्लाम के खिलाफ है, वो आपको दिखाएंगे बाकायदा से। और या फिर किताब का हवाला आपको दिखाएंगे कि यार देखो ये चीज़ें हैं, इसकी वजह से लोग उनको गुमराह कहते हैं या वो ठीक नहीं है, और ये इनके अपने तौर तरीके हैं, चल पड़े हैं उस पर, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये ज़रा मुश्किल काम है, ये दोनों बड़े मुश्किल काम है, फिरकों पे बात करना और शख्सियात पे बात करना। लोगों की अटैचमेंट्स होती हैं लोगों के साथ, और बुरा मान जाते हैं, और यही सबसे बड़ी मुसीबत है हमारे यहाँ। हम लोग दीन नहीं सीखते, हम लोग शख्सियात से मोहब्बत शुरू कर देते हैं, फिर समझते ये हैं कि वो जो शख्सियत है, हमारे जो पीर साहब हैं, हमारे उस्ताद हैं, हमारे शेख हैं, और हमारे जो बानी हैं, रहनुमा हैं, वही रसूलुल्लाह के नायब हैं, और वही जो है अल्लाह पे अल्लाह के जो अल्लाह का निज़ाम है वो ज़मीन पे गालिब करने वाले हैं, और वही जो है वो इन्हीं के हाथों में मारिफत है, और इन्हीं के बातें जो है वो सही हैं। फिर हम उनको मासूम समझते हैं, अपने रहनुमा को, अपने शेख को। और ये सबसे बड़ी मुसीबत है इस वक्त हमारे, ये वही बंटवारा है, सारा बंटवारा किया हुआ है। कोई मौदूदी साहब को मानता है, कोई ये ताहिर कादरी साहब को मानता है, कोई जाकिर नाइक को मानता है, कोई डॉक्टर असलम साहब को मानता है, और आजकल जो फितना है वो इंजीनियर मिर्जा का है। वो किसी आलिम को भी नहीं मानते। अब ये साहिर अदीम साहब निकल आए हैं, अब वो अलग से बातें करते हैं, और ऐसी बातें हैं कि 1450 साल में किसी ने नहीं कही, वो बातें करते हैं। तो अच्छी खासी बेइज्जती भी हो जाती है, हैरान होते हैं जितने लोग आते हैं, हैरान होते हैं कि ये क्या बातें कर रहे हैं। लेकिन वो ऐसी बातें करेंगे ना कि किताब में है ना ही किसी, वो कहते हैं नहीं पढ़नी भाई ये चीजें, मैंने खुद डायरेक्ट कुरान से सीखा है, ये डायरेक्ट कुरान से सीखा है भाई, और अभी मैंने साइंस से ये सीखा है। तो वो ऐसी बातें करते हैं। तो ये सारे फितने हमारे हमारे वतन में, अल्हम्दुलिल्लाह वतन अजीज में जो है, ये लेबोरेटरी है। हर एक, हर जमात यहाँ पली बड़ी है, और कोई खुदाई का दावा भी कर देगा नाउज़ुबिल्लाह, तो उसके पीछे भी आप देखेंगे लोग चल रहे होंगे, आप हैरान होंगे और कहेंगे वो होगा। आप सियासत को ही देख लें, हर उल्लू का कान जो है वो हमारा लीडर बना हुआ है, उसके नारे बजण है, और नारे बजण के, हराना के नारे बजण के, तो हर बंदा ही हमारा लीडर बना हुआ है। इसी तरह मजहब का भी हाल है, सत्यानाश कर दिया हम लोगों ने। तो बस यही चल रहा है, ये हम इसमें बात करेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये बातें पता नहीं क्यों चल पड़ी। हाँ, ये मैं देख रहा था कि ये तफसीर नईमी वाले बड़ा नाम लेके ना बताते हैं भाई, ये देखो ये इनके ना ये कारनामा है भाई फलां का। इसी तरह देवबंदी वाले, हम चूंकि वो हमारे पास उनकी कोई है नहीं ना, हमारे पास तफसीर हमने खोली नहीं, उनकी ये तफसीर है मुआरिफुल कुरान के नाम से। मारिफुल कुरान चूंकि हमारे पास शफीक कारी साहब की भी है, और भी बहुत सारे हमारे पास तफसीर हैं उनकी, यहाँ पर नहीं है उनकी कोई तफसीर ना, वो हमें लेनी चाहिए। एक मेरे ख्याल में मारिफुल कुरान को ऐड करते हैं इसमें तफासिर में, तो वो जरा हमें उनका मौका भी पता लगा। लेकिन असल में वो जब मैं खोलता था ना शुरू में मारिफुल कुरान, तो वो शुरू में ही अलबकरा का तर्जुमा जो उन्होंने कर दिया है, बेल कर दिया मुझे, चुप सा, जो तर्जुमा किया हुआ है बेल कर दिया हुआ है अलबकरा का तर्जुमा, फिर इतना दिल नहीं करता उनको ना आगे पढ़ने को। तो लेकिन वो मुझे लेना चाहिए, मुझे हम अच्छा हो गया हमारा उसका जिक्र आ गया। खासकर तफसीरें नहीं भी पढ़ते हुए, जब हम तफसीर नहीं भी पढ़ रहे हैं तो फिर लाजमी है कि हम लोग, हमारे पास मारिफ कुरान भी हो, ताकि वहां से भी हम चीजें पकड़े और देखें कि वो क्या कहते हैं। और वो उर्दू की आसान तरीन तफसीर है, आसान तफसीर है, बिल्कुल आसान। यानी इस तिबयानुल कुरान से पहले, और ये ये जो हमारी जो दिहाई चल रही है, जो 50 साल है ना, इससे पहले जो तफसीर चल रही थी ना, वो तफसीर मारिफुल कुरान ही चल रही थी उर्दू में, यही चल रही थी, और ज्यादा पढ़ते थे, तफहीम कुरान भी पढ़ते थे। इसी मकतब फिक्र के लोग हैं, लेकिन थोड़े से चेंज है उनमें, वाक़ियात वगैरह कुछ अकायद चेंज हैं, लेकिन वो सारी फरूई मामलात हैं, तो उससे कोई इतना फर्क नहीं पड़ता। तो मैं वो भी निकाल के अब रखूंगा, ताकि उससे भी हम कुछ ना कुछ पढ़ें। तो ये हम जरा एक दफ़ा देखेंगे ये नाम क्या होते हैं, ये बरेलवी क्या होता है, देवबंदी क्या होता है, और कादियानी क्या है, शिया क्या है, ये हमें पता होना चाहिए, वहाबी क्या है, ये सारी चीज़ हमें पढ़ने चाहिए। ये अच्छा है आपको, एक आपको ना, आप लोगों को स्पेशली जो आप 4-5 लोग हैं ना, आप लोगों को पता होना चाहिए, सब ऐसे बुनियादी चीज़ें पता होनी चाहिए, बाकी चीज़ें चलती रहती हैं। तीसरा फायदा क्या है भाई, बेदलील बात करना काबिल कबूल नहीं है। अल्लाह ताला ने यहूद की ये बेदलील बात रद्द कर दी है, दलील होनी चाहिए। मुमकिन चीज के होने या ना होने की नकली दलील चाहिए, महज कियास से ये साबित नहीं करना चाहिए। अल्लाह अकबर। ये तफसीर कबीर लिखा हुआ है, अगर आप देखें तफसीर कबीर, ये दलील लिखा हुआ है, ये तफसीर कबीर इमाम राजी की तफसीर है, ठीक है। इसमें क्या किया उन्होंने मोतजिला का जो है रद्द किया है। उस जमाने में मोतजिला थे, अब देखें ना, हर दौर में उलमा ने खिदमत अपनी दी है अकीदे को बचाने के लिए। ये आप क्या समझते हैं 1500 साल ऐसे आराम से गुजर गए क्या? ये इसी सदी में सारे फितने आ गए हैं क्या? बड़े बड़े फितने आए, बड़े बड़े फितने आए इस्लाम के ऊपर।
تو یہ علماء کرام اللہ پاک کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان لوگوں نے دفاع کیا اس کا۔ تفسیر کبیر بھی ایسی ہے کہ معتزلہ کے فلسفوں کا انہوں نے جو ہے وہ رد کیا ہے، بڑی مشکل تفسیر ہے۔ پانچواں فائدہ اس آیت سے کیا ملا ہمیں؟ جو کفر پر مرا وہ ہمیشہ دوزخ میں جائے گا، اس کی بخشش ناممکن ہے، اسی لیے اس کے لیے دعائے مغفرت کرنا، اسے مرحوم وغیرہ کہنا سخت منع ہے، اور مسلمان خواہ کیسا ہی مجرم ہو آخر کار اس کی بخشش ضرور ہوگی اور وہ دوزخ میں ہمیشہ رہے گا۔ یہ سوال آتا ہے ہمیں کہ یار میرے پاس کولیگ ہے، وہ سارے جو ہے یہودی ہیں یا پھر عیسائی ہیں، اور بہت شریف لوگ ہیں، بہت اچھے لوگ ہیں یار، چاچا ہے بہت شریف آدمی تھا یار، وہ فوت ہو گیا ہے، عیسائی تھا، اب میں کیا کروں؟ تو عیسائی اس کے لیے زندگی میں آپ دعا کر سکتے ہیں کہ اس کے ایمان کے لیے، اس کی ہدایت کے لیے، اس کی جنت کے لیے دعا کریں، تو وہ دعا ممکن تھی، لیکن جب وہ مر گیا ہے پھر اس کے لیے دعا نہیں کر سکتے۔ لیکن آپ تعزیت کر سکتے ہیں، جائیں تعزیت کریں ان کے گھر والوں کے ساتھ، دعا نہیں کر سکتے اس کے لیے، کفر پہ مر گیا نا وہ۔ قطعی گناہ کو جائز جاننا کفر ہے، جو قطعی گناہ ہے نا اس کو جائز سمجھنا، جیسے شراب پینا، بندہ کہے نہیں یار ٹھیک ہے یار، شراب پینا ہے، نماز چھوڑنا ہے، چوری کرنا ہے، اس ایسے گناہوں کو جو سب کے ہاں گناہ ہے اس کو جائز سمجھنا، یہ کفر ہے، کفر۔ اسی لیے نماز کو بھی کہا، نماز کو جان بوجھ کے چھوڑنا کفر ہے۔ اب دیکھو نا یہ مذہب مرجعیہ، یہ کون ہے مرجعی؟ یہ الگ لوگ ہیں اور طرح کے بہت سارے لوگ ہیں، کہتے ہیں کہ یہ اس مذہب میں مذہب مرجعیہ کا ابطال ہے اس آیت کریمہ میں۔ یہ نہ سمجھو کہ مذہب مرجعیہ ختم ہو چکا ہے، یہ مذہب موجود ہے مگر اب اس کا نام دوسرا آ گیا ہے۔ کہتے ہیں پنجاب میں دتا شاہی مذہب پھیل رہا ہے، عام ملنگ فقیر بھنگی چرسی اس عقیدے میں گرفتار ہے، ایمان کے ساتھ اعمال کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ بڑا خطرناک کام ہے، اور دن رات بھنگ چرس میں مست رہتے ہیں۔ بعض بے دین پیر لوگوں کو اس شرط پر مرید کرتے ہیں کہ نمازیں چھوڑ دیں، بس نمازیں کیا کرنی، نمازیں جو قضا ہوں پھر ادا ہوں، نگاہوں کی قضائیں کب ادا ہوں۔ وہ نمازیں نہ پڑھتے ہیں، نہ کبھی وضو کرتے ہیں، نہ کبھی غسل کرتے ہیں، ناخن چھوڑے ہوتے ہیں، گندے ہوتے ہیں، بال چھوڑے ہوتے ہیں، اور وہ بس کہتے ہیں بھئی عمل کی ضرورت نہیں ہے، شفاعت کافی ہے، شفاعت کافی ہے، یا فلاں پیر مجھے ہے وہ مجھے لے جائے گا جنت میں، ساتھ لے جائے گا، اور اسی امید پہ جو ہے نا وہ زندگی گزار دیتے ہیں۔ تو یہ لوگ جو ہیں گمراہ لوگ ہیں، گمراہ ہیں۔ ان کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کے دو گروہ ایسے ہوں گے جن کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے، ایک مرجعیہ اور دوسرا قدریہ۔ حق تعالیٰ ان سب فرقوں سے محفوظ رکھے اور مذہب اہل سنت پر خاتمہ نصیب فرمائے۔ یہ یعنی ایک تو یہ لوگ ہیں نا کہ جو امید میں پڑے رہے، عمل کی ضرورت ہی نہیں مانتے، عمل کو ضرورت ہی نہیں مانتے، اور ایک اس سے اوپر ایک اور گزرا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نا بس چلو وہ چلو جو بھی دیکھتے ہیں، ابھی یہ وہاں بھی ایسے ہی کہ آپ نا عمل کریں، آپ عمل پہ بڑی توجہ ہے، عمل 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 عمل، نمازیں پڑھو نمازیں پڑھو، قرآن پڑھو قرآن پڑھو، اور وہ اتنا اچھا قرآن پڑھتے ہیں، اتنا اچھی نماز پڑھتے ہیں، اچھی ذاتی وضو کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، لیکن ان کے پاس ایمان نہیں ہوتا، ایمان میں اتنے کچے ہیں کہ اللہ کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہیں کہ وہ اللہ کے لیے جائز نہیں ہے، رسول کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہیں کہ جو رسول کے لیے جائز نہیں ہے، صحابہ کرام کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہیں جو ان کے لیے جائز نہیں ہے، اہل بیت کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہیں جو جائز نہیں ہے، اولیاء اللہ کے بارے میں ایسی باتیں کرتے ہیں جو کہ ان کے لیے جائز نہیں ہے، اور وہ لوگ عمل میں بڑے چست ہیں۔ اسی کا ذکر جو ہے وہ ہمارے سیاستہ کی حدیث میں آتا ہے، جب ایک خبیث بے ادب بندہ تھا، ذوالخویسرہ، اس نے جو ہے وہ رسول اللہ کو کہا سختی سے کہ محمد انصاف کرو، وہ غنیمت مال غنیمت تقسیم ہو رہا تھا تو اس میں کہا انصاف کرو محمد، تو آپ نے فرمایا کہ تباہی ہو تیرے لیے، اس زمین پہ کون مجھ سے زیادہ انصاف کرنے والا ہوگا؟ تو وہ مڑ گیا، مڑا ہے اور جانے لگا۔ سیدنا عمر فاروق نے عرض کی یا رسول اللہ مجھے حکم دے میں ان کو اس کی سر اڑا اور اس کا سر اڑا دوں، اور بعض اور صحابہ کرام نے بھی یہ کہا، لیکن رسول اللہ نے فرمایا چھوڑ دو اس کو، اس کی نسل سے کچھ لوگ نکلیں گے۔ وہ پیٹھ ایسے کر کے جا رہا تھا، ہمارے اچھے لوگ جو ہوتے ہیں نا بڑے، ہم اپنے بزرگوں کی طرف پیٹھ نہیں کرتے، یہ ہمارے یہ طریقہ چلا آ رہا ہے کہ ہم لوگ جب آپ بزرگ ہوتے ہیں ہمارے،
ہم ان کی طرف پیٹھ پشت نہیں کرتے، وہ اسی حدیث کی وجہ سے نہیں کرتے۔ اس نے پشت کی اور چلے جانے لگا، بے ادب تھا، گستاخ تھا، تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اس کی پیٹھ سے ایسے بندے نکلیں گے کہ ان کے نمازوں کے مقابلے میں تم اپنی نمازوں کو حقیر جانو گے، ان کے قرآن کی تلاوت کے مقابلے میں اپنے قرآن کو جو ہے وہ حقیر جانو گے، لیکن وہ اسلام سے ایسے نکلے ہوں گے جیسے تیر کمان سے نکلتا ہے، وہ ایسے نکلے ہوں گے۔ تو یہ آج کل یہ بڑی خوبصورت تلاوتیں کرتے ہوتے ہیں، عقیدے پیچھے کچھ نہیں ہوتا، منہ سے جو ہے وہ پتہ لگ رہا ہوتا ہے، اس کے چہرے سے پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ بد مذہب ہے اور خبیث ہے، تو وہ قرآن مجید یاد کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، کاریگر ہیں، فنکار ہیں بس۔ تو عمل کی بہت زیادہ کرتے ہیں، عقیدے کی پرواہ نہیں کرتے۔ اہل سنت والجماعت دو درمیان میں ہے، اہل سنت والجماعت عقیدے کی بھی بہت زیادہ دھیان دیتے ہیں کہ عقیدہ کوئی ہمارا بے ادبی نہ ہو جائے، اور دوسرے لیول پہ ہم لوگ عمل کو نہیں چھوڑتے اور عمل کے بارے میں سختی کرتے ہیں۔ تو ہمارے جو لوگ ہیں جو عام مسلمان ہیں، عام مسلمان، وہ یہی کرتا ہے کہ اس کا عقیدہ بھی بڑا زبردست ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ عمل بھی بالکل فرائض کو پورا کرتا ہوتا ہے، اور جتنے بھی ارکان ہیں اس کو پورا کرتا ہوتا ہے۔ یہ ہے اہل سنت والجماعت۔ اللہ تعالیٰ یہی ہمارا جو ہے نا وہ اسی پہ ہمیں رکھے۔ اعتراض بھی آ سکتا ہے، اعتراض کیا ہے؟ ہاں چلو چھوڑ دیں، اعتراضات بہت سارے ہیں، پھر جوابات بھی بہت زیادہ دیے ہوئے ہیں، بہت زیادہ مسائل ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ روح کا تعلق جسم سے بھی ہے اور دل سے بھی ہے، مگر بمقابلے جسم دل سے قوی تعلق ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ روح کا تعلق دل سے زیادہ مضبوط ہے اور جسم سے نہیں ہے۔ جسم ناسوتی ہے نا، جسمانی جو جسم ہے ہمارا یہ ناسوتی ہے، اور جو ہمارے روح ہے وہ کیا ہے؟ وہ ملکوتی ہے۔ تو روح کا تعلق کیا ہے؟ ملکوتی سے ہے، یعنی دل سے۔ لہذا جسمانی گناہ سے روح کی اصل صفائی جاتی رہتی ہے۔ جسم گناہ کرتا ہے لیکن روح جو ہے نا اس کی صفائی جاتی رہتی ہے، دل کی صفائی جاتی رہتی ہے، دل پہ ایک نقطہ لگ جاتا ہے، اور اس سے روحانی اخلاق، علم، کرم، مروت، غیرت، شکر، صبر وغیرہ نکل کر اس میں حیوانی بلکہ شیطانی صفات پیدا ہو جاتی ہیں۔ اب یہ علم تصوف ہے، وہ سمجھاتے ہیں آپ کو کیسے آپ نے دفاع کرنا ہے، کیسے آپ نے محاسبہ کرنا ہے، مراقبہ کرنا ہے۔ اولیاء اللہ یہ کام کر رہے ہوتے ہیں، بس وہ مصروف رہتے ہیں اسی کام میں۔ اس کی سیقل یعنی جو صرف کلمہ طیبہ اور درستگی عقائد میں ہے، سیقل کا مطلب ہے زنگ لگ، جس کا جو زنگ لگ جاتا ہے، داغ ہوتا ہے، وہ کلمہ طیبہ کے ورد سے جو ہے وہ صاف ہوتا ہے، اور درستگی کیسے ہوگی؟ عقائد سے ہوگی۔ اگر دنیا ہی میں یہ زنگ کر لی گئی تو خیر، ہاں یعنی صاف صفائی، سیکل کا مطلب ہوتا ہے کلائی کرنا، کلائی، ہاں کلائی ہوتی ہے نا، کلائی کرنا، صاف پالش کرنا، پولش، ہاں پولش، ہاں اس کا لفظ پولش بڑا بہترین ہے۔ پالش جو ہے اگر پالش کر دی گئی تو خیر ہے، ورنہ آخرت میں اس کی اصلاح ناممکن ہوگی اور اس کی سزا دائمی عذاب ہے۔ علماء بنی اسرائیل ان دو مرتبوں میں فرق نہ کر سکے اور دونوں کو یکساں سمجھ کر بیٹھے۔ دیکھو روح کا تعلق ناخن، ہاتھ پاؤں، دماغ اور دل سب سے ہے، مگر مختلف کے ناخن اور بال کاٹنے سے روح کو تکلیف نہیں ہوتی، اور دوسرے اعضاء کے بیکار ہو جانے سے اس کو تکلیف تو ضرور ہوتی ہے مگر موت نہیں ہوتی۔ لیکن دل اور دماغ پر آفت آ جانے سے موت واقع ہو جاتی ہے۔ روح ایک ہے مگر اس کے تعلقات مختلف ہے۔ ان یہودیوں نے دل و دماغ، عقائد کو بال وغیرہ یعنی اعمال وغیرہ پر قیاس کر لیا۔ اس کی تردید فرمائی گئی۔ بادشاہ کا تعلق چوکیدار سے بھی ہے اور وزیر اعظم سے بھی ہے، لیکن وزیر کے بگڑنے سے سلطنت جائے گی، نہ کہ چوکیدار کے بگڑنے سے۔ یہ بات ہمیں سمجھنی چاہیے، بات کو تھوڑا سا آسان کر کے بتا رہا ہوں کہ جو روح ہے، روح اس کا تعلق سارے جسم سے ہے، سارا جسم ہی مر جائے گا اگر روح مر گئی تو، ٹھیک ہے نا؟ تو لیکن دل سے اس کا تعلق بہت مضبوط ہے۔ میں اس کو یہ سمجھیں آپ کہ یہ جو ہمارا دل ہے نا یہ پایا تخت ہے، اس کے اوپر روح کا قبضہ ہوتا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ دل اگر صحیح ہے تو سارا جسم صحیح ہے، وہ اسی وجہ سے کہ یہاں پہ روح رہتی ہے ملکوتی، ٹھیک ہے جی، اس پہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے وہ اس پہ تجلیات اترتی ہیں، اس روح پہ، دل پہ۔ وہ کہتے ہیں نا دل اللہ کا گھر ہے، وہ اسی وجہ سے کہ وہاں پہ روح ہوتی ہے۔ لیکن جب آپ گناہ کرتے ہیں اور اپنے جسم کی خواہشات کو پورا کرتے ہیں، زیادہ کھاتے ہیں پیٹ کی شہوت کے لیے، اپنے جو ہے وہ شہوت کو پورا کرتے ہیں، عورتوں کے ساتھ تعلق بناتے ہیں، آپ بدکاری کرتے ہیں جسم کی خواہش پوری کرنے کے لیے،
یا پھر آپ آنکھوں کی خواہشوں کو پورا کرتے ہیں، کانوں کی خواہشوں کو، غیبت سنتے ہیں، چغلی سنتے ہیں، زبان کی خواہشیں پورا کرتے ہیں. جب آپ جسم کے خواہشات پورے کرنا شروع کر دیتے ہیں نا اور اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، اس کا ڈائریکٹ اثر جو ہوتا ہے وہ روح پہ پڑتا ہے. یوں سمجھ لیں کہ آپ کے دل پہ ہوتا ہے، جس میں رسول اللہ نے فرمایا، بلکہ قرآن مجید میں ہے، رانا کلا بل رانا علی قلوبہم، کہ ران کا مطلب ہے ایک داغ لگ جاتا ہے، تمہارے دل پہ لگ جاتا ہے اور روح پہ لگ گیا وہ داغ تمہارا. وہاں روح کی کمزوری آ جاتی ہے دل پہ، اس کا تعلق اس کے جو پایا سلطنت ہے، جو اس کی حکومت ہوتی ہے دل پہ، جس کی وجہ سے سارا جسم کا نظام ٹھیک چل رہا تھا، وہ کمزور ہو جائے گا. پھر آپ دوسرا گناہ کرتے ہیں، پھر آپ کا دل کمزور ہوتا ہے، روح کمزور ہو جاتی ہے، اور آپ کا نفس بڑا ہوتا رہتا ہے، مضبوط ہوتا رہتا ہے، یہاں تک کہ آپ کا سارا جسم جو ہے وہ سارا دل کالا ہو جاتا ہے، اور آپ نفس امارہ کے قبضے میں آ جاتے ہیں. پھر آپ کو خواب بھی برے برے آتے ہیں، درندے دکھائی دیتے ہیں، حرام جانور دکھائی دیتے ہیں، اور گدلا پانی دکھائی دیتا ہے. اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، ڈرتے ہیں آپ خوابوں میں. اور نفس جو ہے آپ کو نیکی کی دعوت نہیں دیتا، نیکی مشکل ہو جاتی ہے، نماز پڑھنا مشکل ہو، تلاوت کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ذکر کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں، اور گناہ کرنا آسان ہوتا ہے، گناہ پہ ندامت نہیں ہوتی. یہ سب کا تعلق ڈائریکٹلی جو ہے وہ دل پہ ہے، اور دل کا تعلق روح کے ساتھ ہے. تو پھر یہ جو پایا تخت ہے نا، جو فیڈرل ہے، ہماری جو کیپٹل ہوتا ہے دل، اس پہ نفس کی حکومت ہو جاتی ہے. روح کیا؟ روح کمزور ہو جاتی ہے آپ کی. جو لوگ جسم کو بناتے ہیں ان کی روح کمزور ہو جاتی ہے. اس لیے آپ اولیاء اللہ کو زیادہ دیکھتے تھے کہ وہ کمزور ہوتے تھے اور رنگ ان کا پھیکا پڑا ہوتا تھا. یہ وہ بڑے لوگ تھے جو مجاہدوں میں رہتے تھے. تو بہرحال یہ کچھ معروضات تھی جو پیش کر دی آپ کے سامنے. اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے. اور کل انشاءاللہ پھر آگے چلیں گے انشاءاللہ. کل کا لیکچر ہے انشاءاللہ. کل تو لیکچر ہے حکومت کے حوالے سے، اسلامی نظام حکومت. مجھے ذرا سوالات بھیج دیں، مہربانی کریں. سوال کوئی بھی سوال ہوگا نا، تاکہ پہلے سے ان کو بھی تیاری کرنے کا موقع ملے، اور مجھے بھی پتا ہو. پھر اس وقت بڑے لوگ ناراض ہوتے ہیں یار، بہت سارے سوالات آتے رہتے ہیں. چلیں، سلامت رہیں احباب. کوئی بات کرنی ہے احباب کسی نے؟ چلیں، سلامت رہیں احباب. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم